अलकादर ट्रस्ट आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाया जा रहा है। अलकादर ट्रस्ट केस है, उसके पल्ले कुछ नहीं है, क्योंकि कोई उसमें करप्शन नहीं है, फाइनेंशियल करप्शन नहीं है किसी किस्म की। और अलकादर ट्रस्ट एक यूनिवर्सिटी है और मुफ्त तालीम दी जाती है और दीनी तालीम दी जाती है, और उस बुनियाद पे एक ज़बरदस्ती का एक केस बनाया हुआ है। और चेयरमैन हैं चूँकि नज़ीर अहमद भट्ट साहब, और लिहाजा वो जो चाहें कर सकते हैं। एक तरफ वो नवाज शरीफ साहब को क्लीन चिट दे रहे हैं, क्लीन चिट पर क्लीन चिट दिए जा रहे हैं, और वो केस भी उनको ख़त्म कर रहे हैं उनके, जो कि बिल्कुल सिक्का बंद केस हैं। तोशाखाना से गाड़ियां हासिल करने वाले, उस पे उन्होंने क्लीन चिट उनके लिए जारी फरमाई है। और ये वही केस है, और इसी नौयत के केसेस इमरान खान साहब पे बनाए गए और नवाज शरीफ साहब के ख़त्म किए गए, जिस पे साबिक चेयरमैन नैब जो है वो अपना ओहदा छोड़ गए थे, और वो ये कह कर गए थे कि मैं ये गलत काम नहीं कर सकता। तो वही काम अब नज़ीर अहमद भट्ट साहब कर रहे हैं। तो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हैं और उनको ये जिम्मेदारी सौंपी गई है, लिहाजा वो बखुशी कर रहे हैं। तो अलकादर ट्रस्ट केस जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाया जा रहा है, और उसमें कल इमरान खान साहब और बुशरा बीबी दोनों पेश हुए, और इसमें मजीद छः गवाहों के बयानात कलमबंद हो गए हैं, और 2 गवाहों के बयानात पे जरह मुकम्मल हो गई है, और रेफरेंस में मजमूई तौर पर 21 गवाहों के बयानात कलमबंद हो चुके हैं, 15 पे जरह मुकम्मल हो चुकी है। अब ये यहाँ पे मैं आपको रोक के एक बात बता दूं कि ये कैसे बयान रिकॉर्ड हो रहे हैं, कैसे जिरा हो रही है, मीडिया को कुछ पता नहीं है। और मीडिया क्योंकि अंदर जाता ज़रूर है, लेकिन मीडिया को इतनी एक्सेस नहीं दी जाती कि वो सारी हेयरिंग सुन सके, और जो आर्गूमेंट्स हो रहे हैं उनको देख सके, जो जिरा हो रही है गवाहों पे उनको देख सके, और उनको सुन सके, और उनको रिपोर्ट कर सके। ऐसा कुछ भी नहीं है, और इसलिए मीडिया को वहाँ पे ले जाया जाता है अपने, और वो भी ऐसे मीडिया पर्सन्स को जो तंग करने वाले हैं उनको नहीं ले जाया जाता। और जिन टीवी चैनल्स की पॉलिसी है कि वो वही रिपोर्ट करेंगे, सरकारी सच और सरकारी झूठ, तो बस वही है। तो रिपोर्टर जाते हैं, चीज़ें रिपोर्ट करते हैं, लेकिन ऑन एयर नहीं होती, और वो अंदर जो कुछ हो रहा है, अंदर का माहौल जो है वो रिपोर्टर्स को बताने की इजाज़त नहीं है, और किसी किस्म की भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कन्वे करने की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा ये सब कुछ हो रहा है। और अडयाला जेल में जज साहब जो हैं नासिर जावेद राना, एहतसाब अदालत के जज, वो जुल्करनैन अबुल हसन जुल्करनैन साहब से बेहतर हैं, हुमायूं दिलावर साहब से भी बेहतर हैं, और जज बशीर साहब से भी, क्योंकि नासिर जावेद राना साहब कम अज़ कम वो हरकतें नहीं कर रहे, या वो काम नहीं कर रहे जो कि पिछले तीनों जजेस का जो मैंने नाम लिया है वो कर चुके हैं, क्योंकि वो तो सुबह दोपहर शाम हेयरिंग कर रहे थे, और बिल्डोज कर रहे थे सारी कार्रवाई को। तो बहरहाल नासिर जावेद राना साहब ये कर रहे हैं, और ये समाअत जो है अब 29 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई है, और आहिस्ता आहिस्ता इसको आगे बढ़ाया जा रहा है। इस केस में है कुछ भी नहीं, ये मैं आपको बता दूं, और इस केस के पल्ले कुछ भी नहीं है, बल्कि ये बाकी पिछले मुकदमात से भी ज़्यादा कमज़ोर तरीन है। और इसमें जो गवाहों के बयानात आ चुके हैं, सरकारी गवाहों के बयानात, उसमें वो तस्लीम कर चुके हैं इमरान खान साहब के और बुशरा बीबी के जाने के बाद भी, ये सब कुछ ट्रस्ट को जाएगा, उनकी फैमिली मेंबर्स को नहीं जाएगा। ना ही वो तनख्वाह ले रहे हैं, ना ही वो कुछ और कर रहे हैं। ये तो एक तरह से एक बात है। दूसरी चीज़, बैरिस्टर गौहर अली साहब ने इस पे गुफ्तगू भी की इस केस के बाद, और उन्होंने बताया अडयाला जेल के बाहर, उन्होंने कहा जी कि ये पंजाब में पहले से बैलेट बॉक्स भरे हुए थे, और ये पहले से तयशुदा नतीजा था, और हमारा इलेक्शन कमीशन से मुतालबा है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई, और लिहाजा रिटर्निंग अफसरान और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान जुडिशरी से नहीं थे, और उन्होंने ही ये काम किया। और ख़ास तौर पे एक और बात भी उन्होंने की है कि बनीगाला में बुशरा बीबी का सवाल एक बार फिर उठाया गया, और उन्होंने कहा कि वो अकेली हैं, और बनीगाला में जितने भी घास पौधे और इन सबको जो पानी दिया जाता था, इवन उनको पानी नहीं दिया जा रहा, और बनीगाला में पौधों को पानी लगाने की भी इजाज़त नहीं है। इस हद तक वहाँ पे सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। और वकला कन्वेंशन एक तो आ रहा है, और वकला कन्वेंशन बहुत जल्द होगा, और इसमें भी काफ़ी होंगे जी पॉजिटिव साइन है एक वकला कन्वेंशन का होना। दूसरा, अलकादर ट्रस्ट के बाद एक और केस है जी, और उसका एक बहुत ही अच्छा आज डेवलपमेंट हुई है, और ख़ास तौर पे जजिस का ख़त का मामला जो है उसमें एक बेहतर हुआ है डेवलपमेंट के 6 जजिस के ख़त पे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की फुल कोर्ट इजलास हुआ, और क्योंकि ये कहा जा रहा था कि मामला ख़त्म शुद, और 6 जजिस को डराया जा रहा था, धमकाया जा रहा था,
اور اسی طریقے سے لاہور ہائی کورٹ میں بھی یہ ہوا ہے. اب چونکہ ہیئرنگ آ رہی ہے، سو موٹو کیس لیا ہوا ہے، نوٹس لیا ہوا ہے، اور اس پہ فل کورٹ کا مطالبہ ہے. اب فل کورٹ سے انہوں نے بچنا ہے، کیونکہ فل کورٹ یعنی کہ سپریم کورٹ کے تمام آنریبل ججز اگر بیٹھ جاتے ہیں تو پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور ان کے جو ہم خیال ہیں ایک دو بندے، تو ان کو وہ پذیرائی نہیں ملے گی، کیونکہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب علیحدہ ہو چکے ہیں اس بینچ سے، اور انہوں نے یہ کہہ کر علیحدہ ہوا ہے کہ سو موٹو کیس جو ہے اس سے ہائی کورٹس کے اختیارات اور ان کی آزادی سلب ہوگی، اور جو 6 ججز نے خط لکھا ہے وہ بہت ہی اس میں اہم نکات اٹھائے گئے ہیں، ان کو ٹیک اپ کیا جانا چاہیے. جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بھی اضافی نوٹ لکھا ہے، اور اس میں بھی کافی باتیں جو کچھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 12 پیراگراف لکھے تھے ان سب کو انہوں نے فارغ کر دیا، ان کو ردی کی ٹوکری میں ڈالنے کا کہا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ آنکھیں کھولیں. تو اب ظاہر ہے ایک پریشر تھا، اور یہ صرف سپیریئر کورٹس نہیں بلکہ جو ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں وہاں سے بھی تھا. اس لیے کل پھر اس کا بالآخر اجلاس ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، فل کورٹ میٹنگ، اور 8 آنریبل ججز بشمول چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے سب اس میں شریک تھے، اور وہ 6 ججز بھی موجود تھے جنہوں نے خط لکھا تھا. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، جسٹس طارق جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اعجاز اسحاق، جسٹس ارباب محمد طاہر، جسٹس سمن رفعت امتیاز، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب، سب کے سب موجود تھے. اور تقریباً یہ 3 گھنٹے تک یہ اجلاس جاری رہا، اور اس اجلاس میں تمام جو معاملات تھے ان کو ڈسکس کیا گیا، اور جو اس خط میں لکھا گیا تھا ان ساروں کو دوبارہ سے سر نو ان ایشوز کا جائزہ لیا گیا. اور ایشوز کا جائزہ لینے کے بعد یہ ایک جو اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ یہ گڈ نوٹ، اچھے نوٹ کے ساتھ یہ اجلاس اختتام پذیر ہوا، اور تمام ججز جو ہیں وہ ایک ہی نقطے پر متفق ہوئے، اور جو سوالات اٹھائے گئے تھے اور جو پچھلے 2 سال سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو اور ڈسٹرکٹ کورٹس کے ججز کو جو مسائل درپیش تھے، اور جس طریقے سے ان کو دھمکایا جا رہا تھا، ان کو بلیک میل کیا جا رہا تھا، ان سارے معاملات کو دوبارہ سے ریویو کیا گیا، اور اس پہ ایک متفق کا فیصلہ ہوا فل کورٹ کا. اور اس فل کورٹ میں یہ کہ کسی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ عدلیہ میں کسی بھی قسم کی مداخلت پر ادارہ جاتی رسپانس دے گی اور متفقہ طور پر دے گی. اور اس سلسلے میں یہ جو اختلافات کی خبریں ہیں وہ اختلافات کی خبریں دم توڑ گئیں، اور کیونکہ پچھلے دنوں یہ خبریں دی گئی تھیں کہ جناب یہ تو بہت برا ہوگا، ان میں سے کوئی بچ نہیں سکے گا، انہوں نے جرت کیسے کر لی. لیکن اب جو تازہ ترین اطلاعات آئی ہیں وہ ان کے لیے اچھی خبر نہیں ہے، جو یہ سوچ رہے تھے کہ یہ 6 ججز کا خط جو ہے وہ ردی کی ٹوکری میں جائے گا. لہٰذا یہ صرف معاملہ یہیں تک نہیں ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے اندر بہت بڑی میجورٹی، سپریم کورٹ کے آنریبل ججز کی ایک بہت بڑی میجورٹی جو ہے وہ بھی اس سارے معاملے کو اس پہ کافی نالا ہیں. تو جو پچھلے 2 سالوں میں آئین کا کھلواڑ کیا گیا، اور قانون کا، جمہوریت کا، جمہوری اصولوں کا، روایات کا جو کیا گیا، اور ساتھ خاص طور پہ سپریم کورٹ، ہائی کورٹس کے جو فیصلوں کو بے توقیر کیا گیا، اس پہ خاص طور پہ کافی رد عمل پایا جا رہا ہے. گو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ چیف جسٹس ہیں، اور وہ اس سلسلے میں انہوں نے اپنی آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، اور وہ اپنی ایکسٹینشن کے چکر میں اور اپنے ٹینیور پوسٹ کے چکر میں انہوں نے اپنے آپ کو خراب کر لیا ہے. اس لیے باقی مجموعی طور پر یہ چیزیں ختم نہیں ہوئیں. لہٰذا فیصلہ ہوا ہے کہ فل کورٹ میں کسی بھی جج کی تجویز پر کوئی اختلاف سامنے نہیں آیا، اور کسی قسم کا کوئی نہیں ہوا جی کہ جسے کہنا چاہیے کہ پھٹا ہوا ہو.